10 लाख में आ गया अली का अली बेटा। 10 लाख की आंख में आंख डाली मेरे मौला अब्बास ने। 10 लाख की आंख में आंख डाल के लाखों धड़कते हुए मुर्दा दिलों के सामने एक कल्ब मुतमईन ने मुस्कुरा के फरमाया, तुम तो ये नहीं बता सकते कि तुम कौन हो, लेकिन मुझसे सुनो मैं कौन। गुंगों की औलादें बोलते हुए कुरान को सुनो। 10 लाख की आंख में आंख डाल के फरमाते हैं, अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूँ मैं, सब मेरे सामने मजबूर हैं मुख्तार हूँ मैं। फरमाया सूरमा सफ शिकनो गाजियो जर्रार हूँ मैं, आलमे सर से किसी फौज का सालार हूँ मैं। फरमाया मुझे नहीं पहचानो, असदुल्लाह का अक्कास मुझे कहते हैं, शेर हूँ इसलिए अब्बास। मुझे पहचानो मेरा नाम है अब्बास, ये आम बात नहीं, मैं ऐलान कर रहा हूँ। आरजू है तो कोई हरफे दुआ है, लेकिन जो भी मोती है वो सच्चा है, खरा है, लेकिन कोई मूसा कोई हारून वफा है, लेकिन फरमाया मूसा भी उसी के खजाने का मोती, आदम भी उसी के खजाने का मोती, नूह भी उसी के खजाने। अब्बास फरमाते उस जात के खजाने में कमी जो कोई नहीं, फरमाते कोई मूसा कोई हारून वफा है, लेकिन कंज़े माबूद नगीनों से भरा है, लेकिन पास ने फरमाया उसके खजाने में कमी नहीं, लेकिन वक्त वक्त तुमने मुझे जो नहीं पहचाना, जो भी मोती है वो सच्चा है, खरा है, लेकिन मुझे पहचानो, कुल ईमान इमाम असली ने मांगा, मैं अकेला हूं जिसे रब से आली। बीच मजमे से आवाज आ गई, बता तो सही तू कौन है जिसे एक अली ने, जिसने कुछ नहीं मांगा उसने तुझे मांगा, कैसे कैसे? अब्बास फरमाते हैं कलेजा बर्दाश्त करे तो सुन, तूने पूछा है ना कैसे मांगा, आ मैं तुझे बताऊं। अल गरज बहरे मुनाजात उठे दस्ते खुदा, सज गई बोलते कुरान के होठों पे दुआ। अब्बास फरमाते हैं रुखे तारीख उखुवत पे चढ़ा रंग वफा। अब्बास फरमाते हैं बैते मौलूद हरम देख के कुदरत ने कहा, अल्लाह की आवाज आई, अली मेरा दिल बन गया है, आप गरूर शबे तारीख जरा मांद भी हो, 12 सूरज है जब इस घर में तो एक चांद भी हो। अब्बास फरमाते हैं अफसोस इस बात का तुमने मुझे नहीं पहचाना, क्या कहा शाहे अबू जर से मिलेगा कि नहीं, आप कूजे को समंदर से मिलेगा कि नहीं, नूर कुछ महरे मुनव्वर से मिलेगा कि नहीं, अरे सोचते हो कि मेरे दर से मिलेगा कि नहीं। मैं अब्बास ऐलान कर रहा हूं, अरे शक के फंदे में गला डाल दिया, छूट गए क्या मेरा बाबे हवाइज का लक़ब भूल गया? फरमाया तुमने मुझे नहीं पहचाना, मैं अब्बास ऐलान कर रहा हूँ, मेरे दादा है वली और मेरे बाबा है इमाम, मेरे 2 भाई इमाम और भतीजा है इमाम। ये जो हम गाजी पढ़ रहे हैं ना, ये तो जनाब उम्मुल बनीन की आगोश की गर्मी है, अली का खून तो दुनिया ने देखा ही है। बाकिरुल इल्म की सूरत मेरा पोता है इमाम। फरमाया नस्ल की नस्ल घराने का घराना है इमाम, बात हक है तो बद्दाईद इलाही देगा, हिजरे अस्वद मेरे दावे की गवाही। उस टीले से नीचे उतरे और जा रहे हैं ख़याम हुसैनी में इजाजत लेने, लड़ने की, मिसराए इसने फर्जंदे रसूले मदनी की खातिर, इंतकामे दिलो जाने हसनी की खातिर, खंजरो नेजाओ शमशीर जनी की खातिर, खंजरो नेजाओ शमशीर जनी की खातिर, मिसरा है सरे मैदान विगा बुत शिकनी की खातिर, शह के खैमे में शुजाए अजली आते हैं, आज फिर खानाए काबा में आली। 19 से ज्यादा सामने ग्रामी वजूहात मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को गले से लगा के बयान फरमाई कि गाजी मैं तुझे लड़ने की इजाजत इस वजह से भी नहीं दे सकता, इस वजह से भी नहीं दे सकता, ये भी एक वजह है, ये भी एक वजह है। अब मेरे मौला हुसैन ने तमाम बातें करके फरमाया गाजी एक वजह ये भी है, और वैसे भी कहाँ तुम ये जफाकार कहाँ, और
اور ویسے بھی کہاں تم یہ جفاکار کہاں، شیر جرار کہاں، شام کے فرار کہاں، فتنہ ہو فتنہ کرو بزدل و اغیار کہاں، اور شان خلف حیدر کرار۔ عباس فرماتے ہیں مولا یہ تمام باتیں بجا، لیکن مجھے بتائیں مجھے کیوں نہیں لڑنے دے رہے؟ بھائی کو گلے سے لگا کے فرماتے ہیں عباس بجا ہے نا، یہ نہیں جس کے کھلونے ہیں اسی کی خاطر تم انہیں چھوڑ دو اصغر کی ہنسی کی۔ ٹھیک ہے میں نہیں لڑتا جیسے مجھے حکم دیتے۔ خیام میں حسینی سے علموں والا بادشاہ باہر آیا، پھر ہوا کیا؟ آسمان تک جو گئی شیر نیستا کی پکار، ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار۔ لہجۂ خیز میں بولا یہ حسینی جرار، لہجۂ خیز میں بولا یہ حسینی جرار۔ ملک الموت سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار؟ جی بادشاہ سن رہا ہوں۔ ملک الموت میرا ایک چھوٹا سا کام کر دے، بادشاہ مجھے حکم کریں۔ اب وہ حکم سنیے گا۔ دشمنی میں یہ کئی روز سے بل کھاتے ہیں، جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم۔ یہ خبر سن کے عجب خوف کا بادل چھا، ہر ستم گر کا جگر کانپ اٹھا تھرایا، بدحواسی میں بنے سادے نہیں چلایا، نہر سے بھاگ چلو قہر الہی آیا۔ انہوں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا وجہ یہ ہے وہ سامنے دیکھو، سر جگر ہاتھ کمر اور گلے جاتے ہیں، شیر آتا ہے تو روباہ چلے جاتے پہرے داروں کی صدا تھی کہ ترائی چھوڑو، اپنے بس میں نہیں ہرگز یہ لڑائی چھوڑو، تو اب یہ فریاد یہ نوحہ یہ دہائی چھوڑو، ارے وقت ہے بھاگ نکلنے کا کلائی چھوڑو۔ انہوں نے کہا کیوں؟ ابن سعد نے کہا سامنے غازی ہے، یہ بات یاد رکھنا، خیز میں آ کے جو تلوار چلا دیتا ہے یہ پرندوں کی طرح سر کو اڑا دیتا ہے۔ 10 لاکھ کے سامنے آ گئے میرے مولا عباس، 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈالی اور حیران مسکرا کے فرماتے ہیں شمر بزدل سپاہ جور منگا اور منگا، دیر کس بات کی فی الفور منگا اور منگا، اپنے انجام پہ کر غور منگا اور منگا، ارے مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا، مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا۔ شمر نکل 9 لاکھ کا لشکر ہے، کیا یہ کم ہے؟ عباس فرماتے ہیں مجھے 9 لاکھ نہ سنا، یہ بات یاد رکھی، اشہلے زیر کو ہوشیار کچل ڈالے گا، اتنا لشکر